अस्सलाम वालेकुम। ईद का तीसरा दिन है। तीसरे दिन की ईद मुबारक। कुछ लोग जो किसी मजबूरी की वजह से पहले दिन या दूसरे दिन नहीं कर सके, वो तीसरे दिन ईद करते हैं, तो उन सब के लिए स्पेशल मुबारक। आज बहुत सारे लोगों की कॉलें आई हैं, मैसेज किए हैं, रब्ता किया है लोगों ने कि गोश्त से उनके मैदे डिस्टर्ब हो गए हैं। और कल इत्तेफाक हुआ हॉस्पिटल जाने का, तो बहुत सारे लोग मोशन, वोमिटिंग, बदहज़मी के शिकार, पेट की गैस की प्रॉब्लम में का शिकार आए हुए थे। कुछ हार्ट पेशेंट भी आए हुए थे जिन्होंने थोड़ा सा बदपरहेज़ी की। तो उसके सिलसिले में बहुत सारे दोस्तों ने पूछा कि हम इससे कैसे जो है ना अपने मैदे को बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि गर्मियों में गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल मैदे के लिए बहुत नुकसानदेह होता है। गोश्त गर्म होता है, उधर गर्मी का सीज़न है। ये तो एक अलग बात है कि अल्लाह पाक ने ख़ास करम कर दिया ईद के दिनों के दिन से, और आज तक जो है ना मौसम बेहतरीन रहा है। लेकिन फिर भी गर्मी का मौसम है, साफ ज़ाहिर है कि गोश्त भी उस हिसाब से इफ़ेक्ट करता है। तो बहुत सारे लोगों के को मोशन लगे हुए हैं, पेट में मरोड़ है, और वॉशरूम करते हुए उनको प्रॉब्लम आ रही है, पेन होता है। और बहुत सारे लोग जो बवासीर के मरीज़ थे, उनकी बवासीर का मसला बढ़ गया है। इसी तरह जो तेज़ाबियत का जिनका मसला था, उनका तेज़ाबियत का मसला बढ़ गया है। इस तरह यूरिक एसिड वाले लोग, उन्होंने गोश्त को, हर आदमी इस मौके पे थोड़ी सी बदपरहेज़ी करता है, उनके लिए भी मसला बड़ा है। तो आज की हमारा जो टॉपिक है वो इस तमाम चीज़ों को कवर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पहली बात तो ये है कि गोश्त खाने से बहुत सारे लोगों को जो पेट की खराबी आई है, उसका बेहतरीन सलूशन दही है। दही लें, उसमें इसबगोल का छिलका डालें, मामूली सा नमक या मामूली सी चीनी मिक्स करें, 15 मिनट इंतज़ार करें। 15 मिनट के बाद 1 पाव दही आप इस्तेमाल कर खाएँ, उसके बाद खाना खाएँ। दोपहर को भी ऐसा करें। शाम को तकरीबन 5 बजे के करीब ये दही इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला शाम तक आपका पेट दुरुस्त हो जाएगा। आपके मोशन, मरोड़, जलन, मैदे की तेज़ाबियत, मैदे पे बोझपन ठीक हो जाएगा। ये तजुर्बाशुदा है और बेहतरीन टिप्स है। इसी तरह वो लोग जिनको मैदे की तेज़ाबियत का मसला आ रहा है, वो भी इसी चीज़ को इस्तेमाल करें, ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अब रही बात हार्ट पेशेंट की, हार्ट पेशेंट डॉक्टर से रब्ता करें, क्योंकि हार्ट पेशेंट इन दिनों जो गोश्त खाते हैं उसमें फैट्स होती है, और हार्ट वाले लोगों को भी बहुत नुकसान दिया है। वो बग़ैर किसी सुस्ती के डॉक्टर के पास रब्ता करें, डॉक्टर से मेडिसिन लें, अपनी मेडिसिन पे तवज्जो दें। अगर वो नहीं कर सकते तो ग्रीन टी का कहवा लेकर उसमें नींबू निचोड़ कर पिए, उससे उनका ब्लड सर्कुलेशन कुछ बेहतर हो जाएगा, उनको कुछ बेहतरी आ जाएगी। लेकिन बेसिकली डॉक्टर से रब्ता करेंगे। इसी तरह बवासीर वाले दही का कंजू पानी इस्तेमाल करें। पानी में फौरी तौर पे अगर आपको दिन के वक्त मसला आ रहा है तो अंजीर पानी में बॉयल करें, फिर उस पानी को ठंडा करें, फ्रिज में रखें, फिर उस पानी को अंजीर खा लें, पानी ऊपर पी लें, और दही का कंजू पानी इस्तेमाल करें, दही इस्तेमाल करें, इसबगोल का छिलका इस्तेमाल करें। ये वक्ती ट्रीटमेंट है आप, ताकि जलन और तकलीफ़ से रिलीफ पा सकें। पेट के गैस के लिए ज़ीरा सफ़ेद, सौंफ ड्राई रोस्ट करें, उनका पाउडर बनाएं, उसमें हस्बे ज़ायक़ा थोड़ी सी मिश्री मिला लें, मामूली सी 10-12 काली मिर्च भी उसमें शामिल कर लें। ये चूरन इस्तेमाल करें, ये पेट के गैस के लिए बहुत बेहतरीन है। अदरक का कहवा इस्तेमाल करें, नींबू निचोड़ लें, वो बेहतरीन है। आप लोग गोश्त को तवाज़ुन के साथ
استعمال کریں، ضرورت سے زیادہ ایک وقت میں زیادہ بھر کے نہ کھائیں۔ گوشت آپ کا ہے، پڑا ہے آپ کے فریج میں، آپ آہستہ آہستہ استعمال کریں، اتنا استعمال کریں جتنا آپ سے ہضم ہو۔ سلاد ساتھ استعمال کریں، سلاد سبز پتوں والی سلاد استعمال کریں، ساتھ سلاد ضرور استعمال کریں، اور سالن میں ممکن ہو تو سبزی ساتھ شامل کر لیں آپ۔ اب تیسرا دن ہو گیا، آپ متواتر گوشت کھانے سے واقعی عام آدمی کا بھی جس کا مسئلہ نہیں ہے اس کا بھی جو ہے نا پیٹ درد، موشن اور مروڑ اور تیز مرچ مسالے سے پرہیز کریں۔ اب 3 دن ہو گئے ہیں، آپ کا شوق پورا ہو گیا، تو یہ چیزیں استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے آسانی ہوگی۔ اسبگول کا چھلکا دن میں 3 دفعہ 4 دفعہ پانی میں بنا کر بولیں، اسبگول کا چھلکا پانی میں ڈالیں، دہی میں ملا کر لیں، دودھ میں ملا کر لیں، وہ مفید ہے اس موقع پہ۔ اور ایسے لوگ جن کو بار بار گیس ہو رہی ہے ان کو چاہیے کہ وہ سینما اب میں تھوڑا سا نمک ملا کر وہ بوتل استعمال کر لیں، اسپرائٹ میں تھوڑا سا نمک ملا کر وہ استعمال کر لیں، اس سے ان کو کچھ آسانی ہوگی، معدہ ڈسٹرب نہیں ہوگا۔ باقی کھانے میں توازن رکھیں، بھر پیٹ بھر کے نہ کھائیں۔ اور جو ہارٹ پیشنٹ ہیں خاص طور پہ، وہ گوشت کو ڈائریکٹ کھانے کے بجائے ان کو انگاروں پہ بھون دیا کریں۔ بوٹی کو بھوننے سے پتہ ہے کیا ہوتا ہے، ایک تو اس کی فالتو چربی ساری پگھل کے نیچے گر جاتی ہے، پانی بھی گر جاتا ہے، آپ کا شوق بھی پورا ہو جاتا ہے، اور اس سے جو ہارٹ کو مضر رساں چیزیں ہوتی ہیں وہ خارج ہو جاتی ہیں۔ اسی طرح لوگ جو کلیجی کے شوقین ہیں انہیں چاہیے کہ کلیجی ڈرائی روسٹ کرنے کے بجائے بھون لیا کریں، کنگاروں پہ بھون لیا کریں، کلیجی بھون کے کھایا کریں، وہ زیادہ فائدہ مند ہے، وہ نقصان نہیں دیتی، کیونکہ اس سے پانی، چربی، فیٹس وہ ظاہر ہو جاتی ہیں۔ اس طریقے سے آپ بوٹی استعمال کرنا چاہتے ہیں اس طریقے سے استعمال کریں۔ کھانا پکاتے ہوئے چربی بالکل نہ ڈالیں، اس میں چربی سے اوائڈ کریں۔ اور جو ہارٹ پیشنٹ لوگ ہیں، جن کا پہلے ہی دل کمزور ہے یا جو اس قسم کے پرابلم والے ہیں، وہ سالن، پتلے سالن والا، شوربے والا سالن استعمال کریں، کم بوٹیاں استعمال کریں، کم چربی والا استعمال کریں، مرچ مسالے کا تھوڑا سا احتیاط کر لیں، لال مرچ کے بجائے سبز مرچ کو استعمال کریں۔ سبز مرچ کا یہ فنکشن ہے کہ یہ خون کو جمنے نہیں دیتی، بلڈ سرکولیشن کو بہتر بناتی ہے، اور تیز مرچ مسالے کا استعمال نہ کریں۔ اور جو ہارٹ پیشنٹ ہیں وہ نمک کا استعمال نہ کریں، ہائی بلڈ پریشر والے نمک کا استعمال نہ کریں، ان کے لیے نقصان دہ ہے۔ تو یہ چند احتیاطیں کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ عید آپ کی خیر و عافیت سے گزرے گی، اور آپ صحت مند رہیں گے، تندرست رہیں گے۔ تو اللہ پاک آپ کی زندگی میں خوشیاں عطا کرے اور آپ کو عید پہ 4 چاند لگائے۔ تھینکس۔ اور اگر کوئی مسئلہ ہوگا انشاءاللہ تو انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں اس ٹاپک پہ ڈسکس ہوگی۔ کل بتاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ پائے آپ نے کیسے پکانے ہیں اور پائے کے کیا فائدے ہیں۔